हाय अल्लाह अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। रियाज भाई क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम सैयद भाई। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सैयद भाई? आज फिर से गर्मी हो रही है, आप लोगों को हो रही है क्या? लगता है रात को बारिश आएगी। बारिश से पहले वाली गर्मी हो रही है जो जोर की होती है। क्या लगता है आप लोगों को? है अल्लाह, क्या हो गया है? कोई हाँ हूँ ही की कमेंट ही कर दो, मुझे लगता है मेरे सिग्नल ही चले गए। फ्रेंच वाला ऑफिशियल अस्सलाम वालेकुम वस्सलाम। लाइक डन करने के लिए। नहीं जी, गर्मी नहीं हो रही है गर्मी, मुझे पता है हो रही है। अभी अभी हो रही है, बाहर पंखा भी चल रहा है। बोले तो आवाज़ सुनवाऊँ पंखे की? सब लोग लाइक करते जाए ना, मोबाइल की स्क्रीन के साइड पे देखिए, 3 डॉट्स है, वहां से लाइक होता है। आज तो गर्मी है सही। हाँ देखें, भाई ने बोला गर्मी है, कुछ सुने तो आप लोग। और फ्रांसियो भाई गर्मी है ना? है गर्मी, हाँ हाँ मुझे पता है गर्मी है। मुझे तो नहीं हो रही गर्मी। आप अपने पंखे एसी बंद करें तो गर्मी होगी ना। हमारे पास कहाँ से पंखे एसी आए, आप खुद बताएं। पंखे एसी सारी चीजें ऑफ करेंगे तो गर्मी होगी ना। मेरे कमरे में कौन सा पंखा लगा हुआ है? क्यों रियाज भाई बोले ना। और सब लोग लाइक तो करते जाए, मोबाइल की स्क्रीन के साइड पे देखिए 3 डॉट्स है, वहां से लाइक होता है, प्लीज सब लोग लाइक करते जाए। एंड काइंडली सब्सक्राइब माय चैनल, प्लीज प्लीज प्लीज, आई नीड टू योर सपोर्ट काइंडली। बंद क्यों करूँ? तो गर्मी फील होगी ना, ऐसे कैसे पता चलेगा कि गर्मी है कि नहीं है? हमारे बंद थे ना तो हमें गर्मी लग रही थी, अब ऑन किया है तो थोड़ी थोड़ी तो दूर हुई है, इसलिए मैं अंदर आके बैठ गई हूँ। ओहो, कितना अक्ल है। क्या फर्स्ट पे सो रहा है फैन के साथ? हाँ बिल्कुल यही हाल है। और बताए हुए आप, और कौन कौन है? वेलकम टू ऑल फ्रेंड्स। हाँ ऑल फ्रेंड्स को वेलकम हो गया। 12 की वॉचिंग क्यों हो रही है? आप लोग लाइक भी नहीं करते हो, ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हो। क्या कोई दुश्मनी है हमारे साथ क्या? ऐसा तो ना किया करो ना। हाँ सबको कह रही हूँ लेकिन कोई आने को तैयार ही नहीं है। सईद भाई बात सुने जरा, आप बात सुने। सईद भाई ये रियाज भाई को तो ज्वाइन कर लें। आज इतना अच्छा मौसम है, गर्मी नहीं है, कहाँ गर्मी नहीं है। ज़ारा सिस्टर हाय अस्सलाम वालेकुम। ज़ारा सिस्टर मैं आपको बताऊँ, ये जो सैयद भाई है ना, ये कवारे हैं, इनकी शादी करवा दें। ये रिश्ते वाली है, ज़ारा बहना ना हमारी रिश्ते करवाती है। तो मैं इसको बता रही थी कि सैयद भाई ना कवारे हैं। सब लोग लाइक करते जाए प्लीज़, मोबाइल की स्क्रीन के साइड पे देखिए 3 डॉट्स है, वहाँ से लाइक होता है, प्लीज़ लाइक करते जाए और चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाए। सैयद भाई आप बात तो सुने ना, आपको कुछ बोल रही हूँ। आज रोना धोना बंद करो, लाइक हो जाएंगे। हाँ मैं रो तो नहीं रही ना, ऐसे बोल रही हूँ। रो कौन रहा है इधर? रो कोई नहीं रहा, सारे खुश हैं। 2 लाख लगेंगे सैयद भाई बोले। 2 लाख मंजूर है? शादी अब आसानी से थोड़ी होती है सैयद भाई। सैयद अयाज फरहान शाह भाई जी बताएं क्या बात है। आप ये रियाज भाई को तो ज्वाइन करें। प्रेजेंट सर। शुक्रिया बच्चे, शुक्रिया शुक्रिया। जी जी बोलो बहना, वो उनको बोल रहे हैं भाई आपने शादी करनी है। ये ज़ारा बहना रिश्ते वाली है, 2 लाख लेंगी। किसी को करनी है तो बता दे। सब लोग लाइक भी करते जाए ना, देखिए 11 की वाचिंग हो रही है, आप लोग कमेंट भी नहीं करते हो। सब्सक्राइब तो करते जाए ना, ऐसा तो ना किया करें ना अपनी बहना के साथ। सब्सक्राइब भी नहीं करते हो आप लोग, बस चोरी चोरी नज़र रखते हो मेरे रिश्तेदारों की तरह। वलीमा भाई आपने करना है 2 लाख में? अल्लाह, वलीमा आपने करना है? वो तो फी है उसकी 2 लाख, 1 लाख मेरी 1 लाख उसकी। अब इतना तो बहनों का हक है ना, हम बहन बन के रिश्ता करवा रहे हैं। मुझे भी कोई ज्वाइन कर लो कमीनों। हाँ भाई कमीनों को ज्वाइन कर लो। नहीं जी मैंने शादी नहीं करनी।
او बेचारे का पहले पहले इंतजार है, मुझे लगता है बीवी से डरते हैं। ज़ारा बहना, ये पहले ही डर गए भाई। भाई डरते नहीं है, मर्द बनो मर्द बनो। हाय, रियाज भाई की नीयत मान रही है, सिस्टर एक क्लाइंट आया है, इसको जाने नहीं देना। नहीं, सिर्फ लड़की पसंद करनी है। हाँ, 2 लाख में तो लड़की ही पसंद होती है। अब हम कोई अच्छी सी लड़की पसंद करेंगे ना, उस दिन को अपने पास रखो सही। हाँ, एक तो आप लोगों की शादी करवा रहे हैं, बहनें बन रहे हैं, और दूसरा आप लोग सर पे चढ़ रहे हो। सिर्फ 2 लाख ही तो मांग रहे हैं। रिश्ते वालों के पास जाओगे ना, 5-6 लाख लगेंगे, फिर पता चलेगा। कंजूस हवा में हो ना। सिस्टर, हमें ही थोड़ा बजट कम करना पड़ेगा, वरना ये रिश्ता भी हाथ से गया। बड़ी मुश्किल से तो एक रिश्ता मिलता है महीने में। शादी करना फजूल है। हाँ, फजूल है, फजूल है। बिल्कुल भाई, फजूल है, फजूल है, इसलिए तो हम सब नहीं कर रहे हैं। मैं, ज़ारा सिस्टर, सैयद भाई और रियाज भाई सारे कवारे हैं। हम लोगों ने नहीं करनी शादी। हम सारे कवारे ही ठीक है। क्यों, आप क्यों क्या कहती हैं ज़ारा बहना? कवारे ही ठीक है ना? हम लोग भला क्यों करें शादियाँ? और बताएं, ये जो 6 की वाचिंग हो रही है, मेरे रिश्तेदारों कुछ तो बोलो। ऐसे खाम खा नजर रखते हैं, जैसे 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 क्या बोलूँ मैं इनको अब। मतलब बोल भी कुछ नहीं सकता, मेरे रिश्तेदार हैं बेचारे। गरीबों के पास पैसे नहीं है, नहीं है, चले शादी करने। यही तो बात है। इनको शादी के सिस्टर, असल में ना ऐसे ना बोलो, इनका दिल ना तोड़ो। बड़ी मुश्किल से क्लाइंट मिला, इनको खुश कर करके इनकी शादी करवानी है, सारे पैसे लुटने हैं, फिर अल्लाह हो मेरा भी ख्याल करो, शरीफ का ओ भाई को शादी करनी है। जी जी, 2 लाख लगेंगे लड़की पसंद करने के। 1 लाख मेरा, 1 लाख सारा सिस्टर का। तो क्या कहते हैं? देने वाले एक दिन रोते हैं, और जो बेचारा लेके जाता है वो सारी जिंदगी झीलता है उस जन का। यही तो हाल है। भाई यही हाल होता है सच में। मेरे घर वाले तो असली में मुझसे बड़े तंग है। वो कहते इतना ज़्यादा बोलती, इतना ज़्यादा बोलती हो, कानों में दर्द हो जाता है, पता नहीं सर में भी दर्द हो जाता है, पता नहीं क्या क्या हो जाता है। चले 1 लाख दे दो, मैं और सिस्टर 50-50 कर लेंगे। हाँ हाँ हाँ, इतने चलेंगे, अब तो कोई कर लो शादी। ऐसे ही ज़िंदगी एंजॉय करो। क्यों क्यों, सारी ज़िंदगी आज़ादी तो नहीं चलेगी सैयद भाई, बीवी हो, कंट्रोल करें, फिर मज़ा आए ना लाइफ का। क्यों ज़ारा बहना, ऐसे है ना। 1 लाख लग रहा है, अब तो कर लो शादी। 2 लाख लो और मेरी शादी ना करवाओ प्लीज। हाय भाई, क्यों भाई? हम तो आपका भला सोच रहे हैं, बीवी होगी, ख्याल रखेगी, है ना। बाकी बातें बातें सुन लेते हैं कभी कभी, इतना डरते भी नहीं है। मर्द बनो मर्द बनो। सिस्टर, ये देखें हमारे भाइयों के हालात ये है, और हम बहनें इनके लिए अच्छा सोच रही हैं। शाबाश है। हमें तो अपने भाइयों की फिक्र है, इसलिए सोच रहे हैं। भाइयों को ज़रा बराबर फिक्र नहीं है। शाबाश है आप लोगों की भी। और बताएं। हाँ तो, नहीं ऐसे भी भला जिंदगी होती है, शादी करके देखो। ऐसी भी भला जिंदगी होती है। हाय, हुई नहीं है ना, होगी तो पता चलेगा। जैसे भी बहन ने शादी करनी है, हमें भी इनवाइट करें, निकम्मी सिस्टर को भी। हाँ हाँ, सिस्टर नहीं शादी कर रही है, वो ना बहन, ज़ारा बहन शादी करवा रही है ये भाइयों की, जो भाई आए हैं यहाँ पे। तो अब सुकून से नींद आती है, बाद में पता नहीं नींद आई है ना आए, वो पटर पटर करके सोने नहीं देंगे अब।
अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? माशाल्लाह मेरे हसन भाई आए हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत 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 वेलकम। वो क्या कहते हैं, हाँ, दिल से, गुर्दे से, फेफड़े से, मैदे से, हर चीज़ से बहुत बहुत वेलकम। लाइक डन, बहुत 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 शुक्रिया, आप आए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। अस्सलाम वालेकुम, आप भी कैसे हैं? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। अस्सलाम वालेकुम सबको सबको, हसन भाई की तरफ से शुक्रिया। बाजी क्या पकाए पे हो आज? बाजी क्या पकाई पे हो आज? आलू आलू पकाई पे हैं बाजी, ये ओ मेरी बाजी आलू खाते से। लो हसन आ गया, जी जी हसन भाई आ गए, थैंक्स सिस्टर। कोई बात नहीं प्यारे भैया। देखिए ना ज़ारा सिस्टर आज आपको शाम के लाइव में भी याद कर रही थी, आप आते ही नहीं है। सब आपको बहुत याद करते रहते हैं। भाई बताएं ना, आप क्या सोचा है आपने, आगे पढ़ेंगे ना? सिस्टर अज़ाब है, अल्लाह बचाए, ऐसे अज़ाब है अल्लाह, इस अज़ाब से अल्लाह बचाए। हाँ तौबा तौबा, भाई क्या हाल है। तौबा तौबा, ये अज़ाब नहीं है, बीवी नेमत होती है। मेरी अम्मी ने मेरी बातें सुन ली था, अस्तगफिरुल्लाह। यो ज़ारा सिस्टर अस्सलाम वालेकुम, ज़ारा सिस्टर को हसन भाई की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मिस्टर रूहान खान भाई क्या हो गया है? खोपड़ी से वेलकम। हाँ ना, हसन भाई का खोपड़ी से भी वेलकम, पैरों से भी वेलकम, हर चीज़ से वेलकम। हसन भाई का तो बहुत बहुत वेलकम। मेरे भिराओ शादी एक ना करना, जब भी करना दो करना प्लीज। आप कर लें दो शादी, अजाब में पड़ जाएंगे, एक मारेगी एक पकड़ेगी, या फिर एक कहेगी अपनी प्यारी के पास जाओ, दूसरी कहेगी अपनी प्यारी के साथ आओ। नहीं सिस्टर, आप कोई इरादा नहीं है सिस्टर। हाँ भाई ऐसे तो ना करें ना, पढ़ाई लीव नहीं करते प्यारे भैया। आपको पता है मेरे भाई की 3 सप्लियाँ आई थी, वो भी फर्स्ट ईयर में। नहीं तो मैं बेचारा मर मर के पास हुआ था। कुछ नहीं होता भाई। अब आपने पढ़ना है, मैं मुझे कुछ नहीं सुनना। रियाज तरसतर। थैंक्स सबका, हाँ बहुत बहुत शुक्रिया। ओके सिस्टर, अल्लाह हाफिज़। जी भाई अल्लाह हाफिज़। हसन भाई बात तो सुने ना प्यारे भैया, ऐसे तो नहीं करे ना, पढ़े सही। हसन यार कोई काम सीख लो बस। हाँ जो बदतमीज मेरा भाई पढ़ेगा। रूहान भाई अस्सलाम वालेकुम। हाँ रूहान भाई को अस्सलाम वालेकुम। हसन भाई शादी करनी है आपने? हाँ हसन भाई को करनी थी ना शादी। 18 ईयर इनकी एज है, कोई 50 की या 60 की ढूंढ ले बस, चल जाएगी। इतनी तो अब होनी ही चाहिए ना। देखिए ना 8 की वाचिंग शो हो रही है, आप लोग सब कमेंट तो करो, और प्लीज़ सब लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। वालेकुम सलाम भैया, अच्छे भैया बन जाए ना मेरे। अच्छा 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 अच्छा, मैं ये वाली बात नहीं करती, हम लोग कोई और बात करते हैं, ठीक है? हसन भाई बताएं आज मौसम कैसा है? आज फिर से गर्मी हो रही है। जाओ यार, कौन जाए, अस्तगफुरुल्लाह करे, कोई ना जाए मेरी लाइफ से। कोई हिला ना, मैं उसको देख लूँगी। जी रियाज भाई अस्सलाम वालेकुम। वासिक व्लॉग्स अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ना हसन भाई शादी ना करें। यार स्टडी में क्या रखा है मुझे बताओ निकम्मो। बहुत कुछ रखा है, बट हसन भैया अब स्टडी की बात कोई नहीं करेगा, क्योंकि ना मुझे स्टडी पसंद है, ना हसन भाई को पसंद है, ना रियाज भाई को पसंद है। किसी को स्टडी नहीं पसंद तो स्टडी की बात नहीं होगी। सारे तरसे हुए। ज़रा से इंशाल्लाह करेंगे शादी, हाँ हाँ करेंगे करेंगे। रूहान क्या हाल है? सही रूहान भाई क्या हाल है आपके, बताएं ज़रा। हसन भाई मौसम का तो बताएं ना, अभी इसी टाइम गर्मी हो रही है ना। ओपी के मेरे अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई क्या हाल है? अब्बास की तलवार है अब्बास के बाजू, शब्बीर का इनकार है अब्बास के बाजू, और बाजू मेरे अब्बास के कांटोगे कहाँ तक, ये सारे अज़ादार है अब्बास के बाजू। माशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया कमरान कशकील भाई। अल्हम्दुलिल्लाह मिस्टर रूहान भाई माशाल्लाह ठीक है। लॉन्ग लाइफ फ़लस्तीन, लॉन्ग लाइफ फ़लस्तीन। अस्सलाम वालेकुम निका मिस्टर, वालेकुम सलाम। कमरान भाई क्या हाल है? लॉन्ग लाइफ फ़लस्तीन। मुझे स्टडी बहुत पसंद है, पता नहीं क्या। जी भाई बिल्कुल। हसन भाई बात सुने ना, मौसम कैसा है? इस टाइम गर्मी हो रही है ना, इसी टाइम कुछ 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 गर्मी हो रही है। कहाँ चली गई मेरी सारा बहना?
میں نے اسٹڈی چھوڑ دیا اور کام بھی سیکھ لیا. اچھا ماشاء اللہ یہ اچھی بات ہے. ویسے اسٹڈی نہیں چھوڑنی چاہیے بٹ کام سیکھ لیا یہ اچھی بات ہے. موسم حسن بھائی موسم تو بتائیں پڑھ لے. چھٹیاں ہو گئی ہیں محرم کی. جی سسٹر گرمی ہے پر آج کچھ بادل تھے. ہاں دن کو کچھ بادل تھے بٹ کچھ ٹائم چلے جاتے تھے اور ابھی اس ٹائم گرمی ہو رہی ہے. نہیں ہے گرمی نہیں ہے جو استغفر اللہ اتنی گرمی ہو رہی ہے. آ کے بیٹھے ہیں اس روم میں نہ کوئی پنکھا ہے نہ کچھ ہے. بیٹھیں گے تو گرمی لگے گی نا. وہ تو خدا ہی وہ تو خدا کو بڑھانا تھا رتبہ حسین کا. ورنہ جو چوری ابراہیم کے بیٹے ورنہ جو چھری ابراہیم کے بیٹے اسماعیل پہ نہ چلی تو علی کے بیٹے حسین پہ کیسے چلتی. ہاں بالکل. ٹی ایل پی زندہ باد لبیک یا رسول اللہ. بالکل پڑھائیں گے تو ہی امریکہ شکست صحیح پائیں گے. ہاں بالکل پڑھیں گے تو امریکہ سے شکست پائیں گے. بالکل نہیں پائیں گے میرا مطلب. ماشاء اللہ ریاض بھائی ہاں بالکل. تھینک یو سو مچ حسن بھائی کا بہت بہت شکریہ. اسٹڈی چھوڑ دو شادی کر لو سب یہ ان کا نا رشتے والا کام ہے تو اس لیے یہ کہہ رہی ہیں. اوکے جی اللہ حافظ سعید بھائی اللہ حافظ. کیا سین تھا یار. ہے میں نے نہیں دیکھا پھر سے. کامران بھائی آپ تو شادی کرنی ہے ان کا رشتے کا کام ہے نا یہ ہر کسی سے پوچھتی رہیں گی تو آپ پلیز بتا دیں جس کو شادی کرنی ہے. جی ذرا سسٹر ہاں یہ حسن بھائی کو کرنی ہے. نکمی تو بڑی ظالم ہے نہیں تو میں بڑی شریف ہوں. زیادہ ترسی ہوئی زیادہ نہیں ترسی ہوئی یہ بیچاری کا رشتے کا کام ہے اس وجہ سے. اب کام بھی تو چلانا ہے نا. کاروبار ہوتا ہے. ایک دن بیچاری آئی تھی میری لائف میں سبزیاں بیچنے بیچاری کی سبزیاں ساری خراب ہو گئی. علی سے پوچھو عدالت کسے کہتے ہیں. حسین سے پوچھو شہادت کسے کہتے ہیں. ملی نا اجازت جنگ کرنے کی ورنہ عباس بتاتے کہ قیامت کسے کہتے ہیں. ہائے دوبارہ پڑھو ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. علی سے پوچھو عدالت کسے کہتے ہیں. حسین سے پوچھو شہادت کسے کہتے ہیں. ملی نا اجازت جنگ کرنے کی ورنہ عباس بتاتے قیامت کسے کہتے ہیں. ماشاء اللہ کمران بھائی کتنے اچھے پڑھ رہے ہیں. کمران بھائی آم لے لو 200 روپے کلو. پھر سے آم بکنا شروع ہو گیا یہاں سے. کوئی لے لو نکمی کنیز فاطمہ بنو. جی بالکل الحمد للہ انشاء اللہ. تو جنت تمہاری. ہاں بالکل یہ تو ہے. تھینک یو سو مچ حسن بھائی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں مسٹر عمان بھائی آپ کو پتہ ہے نا میں سارا دن پردہ کرتی ہوں اور کالج میں نا صرف ہم کلاس کی صرف 2 لڑکیاں پردہ کرتی ہیں. ویسے کتنی اچھی بات ہے نا کہ ہم سارا دن گرمی میں کرتی ہیں مگر ساری لڑکیاں تو نہیں کرتی نا. یہ بھی ایک اچھی بات ہے. تھینک یو سو مچ حسن بھائی کا بہت بہت شکریہ. کامران بھائی کہہ رہے ہیں سسٹر آپ گھر میں سب ٹھیک ہے. جی الحمد للہ بھائی سارے ٹھیک ہے. حسن بھائی 45 کی ہو لڑکی. حسن بھائی 45 کی چل جائے گی نا لڑکی. اپنے اوپر رحم کرو تھوڑا. ہاتھ والا پنکھا لے لو نکمی. ہاتھ والا پنکھا میرے گھر پہ ہے ہی نہیں بھائی. یوں ہی نہیں جہاں میں چرچا حسین کا کچھ دیکھ کر ہوا ہے مراد زمانہ حسین کا. سر دے کے جو جانے کی حکومت خرید لے مہنگا پڑا یزید کا سودا حسین کا. ہائے زیادہ سسٹر جو بھی ہو چلے گی. ہاں بس لڑکی ہو کیوں حسن بھائی ہم نے تو شادی کرنی ہے. ہم نے کیا دیکھنا ہے. بس لڑکی ہو اچھی ہو. بس حسن بھائی آپ بولے لڑکی ہو بس سارا دن میری تعریفیں کرتی ہو. حسن پیارا ہے. حسن بہت پیارا ہے. حسن کیوٹ ہے. حسن اچھا ہے. ہینڈسم ہے. کیوں حسن بھائی بس ایسی لڑکی چاہیے نا. ہاں زارا سسٹر بس ایسی لڑکی ڈھونڈنے. ماشاء اللہ ویسے بھی میرے بھائی اتنے پیارے ہیں ماشاء اللہ. اور بتاؤ چپ چاپ نظر رکھنے والوں پکا نا حسن. ہاں بالکل جیسی میں نے بتائی ہے نا بس ویسی لڑکی چاہیے میرے بھائی کو. سوچ لو. ہاں نا جیسی میں نے بتائی ہے ویسی چاہیے نا. اب جیسی بہن نے بتائی ویسی تو چل جائے گی. کیوں حسن بھیا میری جان میری بیٹی ابو جی آئے. ہیلو جی کیا حال ہے. الحمد للہ میں ٹھیک. آپ بتائیں آپ کی کیا حال ہے میری جان میری بیٹی. آپ کا ویلکم ہو گیا بہت. تو پھر شادی کے بعد بڑی ہے
بڑی حسن ہائے نکمی آپ بات کرو تو سر میں درد ہو جائے کامران دیکھے یہ منظر تو گھر چلا جائے ہر پل آپ کی لائف میں آنے سے ڈر لگتا ہے نکمی کچھ ایسا کرو کہ میرے دل سے یہ ڈر چلا جائے ہائے شکریہ کامران بھائی جی زارا سسٹر سسٹر رزلٹ کب ہے ہمارا اللہ مجھے نہیں پتا 3 منتھ بعد ہے فرسٹ ایئر کا یار کیا ہے روحان بھائی کیا بول رہے ہیں ماشاء اللہ کمران بھائی یہاں کتنا اچھا لکھتے ہیں یہ کیا نبا نبی کا کھیل لگایا ہوا ہے یہ نبا نبی کا کھیل نہیں ہے شادیاں کروا رہے ہیں بھائی کتنا ثواب ہے شادی کروانے کا تھینکس سسٹر ہاں جی نہیں ریاض بھائی سگما بنو بروز بروس یہی کیا ہے زارا ریاض بھائی بلا رہے ہیں مجھے لگتا ہے ان کو شادی کرنی ہے سیوج یہ روحان بھائی آپ کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں میری سمجھ میں بھی نہیں آتی اتنی مشکل مشکل باتیں جی بالکل سسٹر ہے نا بھیا ویسی لڑکی چاہیے نا جو سارے دن کرے حسن اچھا ہے حسن اتنا اچھا ہے حسن چٹا ہے حسن گورا ہے حسن ایسا ہے حسن ویسا ہے بس ایسی لڑکی چاہیے زارا بہنا ایک ڈھونڈ دے میرے بھائی کے لیے پلیز روحان ہاں ہاں روحان بھائی بھی آئے پتہ نہیں کیسی کیسی باتیں کریں مجھے سمجھ بھی نہیں آ رہی سکندر 7 ہائے ہائے کیا حال ہے جی جی کروں گا بات ادب کی حدود کے اندر دن دن بند ہے جیسے درود کے اندر علی کے نام کا نعرہ وہیں لگاتا ہے حلال خون ہو جس کے وجود کے اندر بالکل بالکل ہاں میں ایک لڑکی ہوں یہ ماحول میرے گھر والوں کا ہے اچھا اچھا ماشاء اللہ بڑی اچھی ہے ساتھ میری 2 شادیاں کروا دو بس ریاض بھائی کو شادی کروانی ہے لسن ریاض بھائی کو شادی کروانی ہے ہاں سنے نا ریاض بھائی کے ساتھ وسلام دیکھیں تو کون آیا ہے بڑی ہستی آئی ہے فرینڈز ولاگ بھائی سسٹر بس کریں کیوں حسن بھائی ایک اتنی خوبصورت اچھی لڑکی ڈھونڈ کے دے رہی ہوں آپ کو میرے پر چلو گی استغفراللہ میرے پر میری جتنی لڑکیاں کہاں جاتی ہیں روسٹر بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے روسٹر بھائی کیا کر رہی ہو اچھا کیا حال ہے میلے پر کہاں چلوں گی میرے لیے کوئی بس کوئی چیزیں لے آئے گا وعلیکم السلام روسٹر بھائی جی وعلیکم السلام حسن بھائی کی طرف سے وعلیکم السلام الحمد للہ روسٹر بھائی ویدر کیسا ہے ویسے آپ ہیں کہاں کے ایک آپ نام حسن بھائی جیسے اب سارے نام رکھے تاکہ بندے کو یاد بھی ہو جائے ذرا کمران بھائی میں صدقے اللہ جی ذرا بہنا کیا ہو رہا ہے ریاض بھائی 2 شادیاں کروا رہے ہیں میں اپنے گھر والوں کی دوسری شادی کروانی ہے او اللہ جی کیوں پیاری بہنا حسین میرا حسین تیرا حسین ان کا حسین ان کا حسین سب کا حسین رب کا حسین اگر نہ شہید ہوتا تو آج گھر گھر یزید ہوتا نبی کی سنت آیا نہ ہوتی خدا کے گھر نے اذان نہ ہوتا ہاں بالکل میم کیسی ہے آپ بہن ہو آپ کی میم کے بچے قسم سے میم تو نہ بولے اتنی عزت نہ دے مجھے شک ہونے لگ جاتا ہے میری گھر میں کوئی عزت نہیں کرتا یہاں پہ نہ کیا کریں تھینک یو سسٹر شہلانی او اچھا ماشاء اللہ کمران بھائی بیسٹ ہاں بالکل میرے پر چلو گی بتاؤ استغفراللہ کریں میں کیوں جاؤں گی میلے پہ بھائی مجھ کو بہت تنگ کرتا ہے پیاری بہن ایسے تو نہیں کہتے نا آپ کے بچوں کی شادی کروائیں گے بھائی بہنا آ جانا لائو میں آپ کے بچوں کی شادی کروائیں گے 3-4 سال بعد انشاء اللہ پھول ہے غلام کا خوشبو تو لیا کرو پلیز نکمی میرا شعر صحیح پڑھا کرو بھائی کچھ پڑھ لیتی ہوں نا کمران بھائی ہنستے جا رہے کمران بھائی اور بتاؤ بھائی ڈنر کر لیا ہاں یہ بتاؤ سب نے کس چیز کے ساتھ روٹی کھائی ہے نعرہ حیدری جی یہ آج آپ کی آواز کو کیا ہوا ہے میرے گھر والوں نے نا سختی سے منع کیا ہے اونچا بولنے کو اس لیے ایسا بولے جا رہی ہوں میرا دکھ کوئی نہیں سمجھ سکتا ادھر
सिस्टर आपने डिनर कर लिया? हाँ ना, डिनर कर लिया भाई। डिनर तो नहीं, रात की रोटी खा ली हम लोग ने। आलू का सालन बना हुआ था और रोटी थी। नहीं हसन भाई, नहीं कमरान भाई, आपने क्यों नहीं खाई रोटी? यार अली रियाज भाई, अली रियाज मेले पर चलोगी? किसके साथ जाऊंगी मैं? मेरा भाई जॉब पे गया हुआ है, नहीं जाना मुझे मेले पे। अल्लाह के बंदे सिकंदर भाई। सही कमरान भाई, जी जी। या अली, या अली, बस लाइक करने आया था आपकी लाइव को। अल्लाह हाफिज़। हाय अल्लाह जी, इतनी बड़ी हस्ती बन गए हम। शाबाश है। हम गरीबों को कोई मोह ही नहीं लगा था। फ्रेंड्स वाला भाई, अच्छा जाए जाए। ठीक है, अल्लाह हाफिज़। मेरी लाइफ से सीधा घर चाहिएगा, इधर उधर ठोकरे ना मारते फिरना, लोगों ने गिले भेजने हैं। ठीक है, अभी अभी के लिए आप जाए, आपको अल्लाह हाफिज़। जब देखो तंग करता रहता है, दिन हो या रात हो, बस एक ही काम बोलता है। अल्लाह। अब्दुल्ला भाई आप क्या बोल रहे हैं? सिस्टर आप ना, वो आपको तंग करता है ना, तो आप उसको डबल तंग करें। हाँ ने भिंडी शरीफ खाई हो? आपने भिंडी शरीफ खाई है, ये तो बड़ी अच्छी बात है। छोटे छोटे बच्चों ने ताजिया बना डाला, ताजिया जहाँ जहाँ रखा करबला बना डाला, और जिस जिसको नफरत थी उस मौसम के झोले से, उसको उसकी किस्मत ने यजीद बना डाला है। अब्दुल्ला भाई, ये जो आप जो लैंग्वेज लिख रहे हैं ना, ये मुझे नहीं आती अब्दुल्ला भाई। एंडी डिनर साढ़े वाली कार धोती दाल। आज आलू पके हुए हैं भाई, धोती दाल कोई ना खाई आज। Hello, I'm from Japan. Welcome, Abdullah Bhai. Thanks for joining me, and please subscribe my channel and also join my live. मैं आपको लेने आऊँगा, क्या तैयार हो? भाई ये देखे सिकंदर भाई, लख दी लानत, कुछ तो शर्म कर जा। ओके सिस्टर, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह, सबको अल्लाह हाफिज़, सबको अल्लाह हाफिज़। अब आपकी दादी का क्या हाल है? बेहतर है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी दादी को क्या होना है? ओके, वेयर आर यू फ्रॉम? आई एम फ्रॉम पाकिस्तान भाई। अब्दुल्ला भाई, आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। क्या करूँ इसका? सिस्टर आप ना उसको, वो आपको थोड़ा सा तंग करता है, आप उसको डबल तंग करें। इट्स गुड, इट्स गुड फाइन। ओह माशाल्लाह। एंड प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड आल्सो join my live daily. Okay Abdullah bhai, understand? I understand English something something. माफ़ी मेरा मालिक। जी सिकंदर भाई, थोड़ी तो शर्म कर लें, आपकी बहनों जैसी हूँ। अपनी बहनों को ले जाए ना, अपनी बहनों की, आपकी तो मेरी जितनी बहनें हैं। आपको जापानी ज़ुबानी नहीं आती? नहीं नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं आती। नेज़े पे सर को रख के दिखाया हुसैन ने, कुरान इस तरह भी सुनाया हुसैन ने। क्या चीज़ है नमाज, ये भी बताया हुसैन ने। सजदे में अपने सर को कटाया हुसैन ने, और सामने और रस्म वफा को भी खूब निभाया हुसैन ने। बिल्कुल। दिल तोड़ रहे हो बेचारे का, शदीद सिंगल होगा। ਹੁਣ मेको मंदे न देवी। भाई हर किसी को नहीं देती, जो अपनी लिमिट क्रॉस करे ना, फिर उनके लिए होते हैं। थोड़ा यादों को ताज़ा कर लो, कर लो। मैं मजाक करने आता हूँ। मेरी कोई ऐसी यादें नहीं जिनको मैं याद करके खुश हो जाऊँ। इट्स ओके। एतन शान प्लीज, क्या मतलब भाई, क्या लिखा? जी अब्दुल्ला भाई, आई कांट अंडरस्टैंड इंग्लिश बट स्लोली स्लोली। इंग्लिश एंड जापानीज, जापानीज तो बिल्कुल भी नहीं, बट इंग्लिश स्लोली स्लोली। जालिम सिस्टर, इतना प्यारा हाथ ना दुआ दिया करो।
نالا دے رہی ہو ظالم سسٹر. بھائی کیا کروں، جو لمٹ کراس کرتے ہیں ان کو دینا. چلو آپ دل پر لے رہے ہو، میں چلتا ہوں. دل پر تو نہیں لے رہی، ایسی مذاکر بھی کوئی کرتا ہے بہنوں کے ساتھ. ہندی، انگلش، جاپان، اردو آتی ہے مجھے، اتنی آتی ہے زبانیں. او ماشاء اللہ، ہندی، انگلش، جاپانی، اردو. ہائے اللہ، یہ کیسے بولے؟ تو مجھے تو صرف اپنے پاکستان کی زبانیں آتی ہیں جو پاکستان میں بولی جاتی ہیں، باقی تو نہیں آتی. اردو، انگلش سم تھنگ سم تھنگ. اور مجھے کیا آتا ہے، پنجابی بھی آتی ہے تھوڑی تھوڑی، وہ بھی سم تھنگ سم تھنگ. میلہ لگ گیا ہے کیا؟ مجھے تو نہیں پتا میلہ لگ گیا ہے نہیں لگا. میلہ لگ گیا ہے، بتا تو دے. کیا سین ہے، چلیں گے ولاگ بنائیں گے؟ چلنا ہے؟ نو نو نہیں، ہم تو نہیں چاہتے. ہم، ہم، سحر کا وقت تھا موسم. کرافٹی وارڈ آپ ہیں سبسکرائبرز. ہائے میری پیاری بہنیں آئی ہیں. الحمد للہ ماشاء اللہ. اور بتائیں سکندر بھائی، بات تو سنیں. سکندر بھائی بات تو سنیں. اور آپ سناؤ کیسے ہیں؟ الحمد للہ میں بالکل ٹھیک. میں بالکل ٹھیک. آپ کیسے ہیں ویسے؟ آپ کیا کرتے ہیں عبداللہ بھائی؟ صبح سب نے آلو کھانے ہیں. پکا سچی یار، موتے ہو جاؤ گے. گھر میں کتنا دن ہے آلو پک رہے ہیں؟ آلو پکانے میں کوئی چوتھا پانچواں دن ہے میرے گھر میں آلو پک رہے ہیں لگاتار. موٹے نہیں ہوتے. واہ کیا موسم ہے، موسم بہت اچھا ہے ادھر. ہے وہ قیامت کا دن. 56 ملکوں کی فوج، 36 قبیلوں کے بندے، 9 لاکھ کی تعداد، 30,000 تیر، 40,000 نیزے، 60,000 تلوار، 90,000 پتھر، اور سامنے اکیلا مظلوم حسین ہے. کامران بھائی بات تو سنیں. یہ نا ایک میری پیاری سی بہن آئی ہیں. ہاں ہاں، یہ جو میری بہن ہے نا کرافٹی وارڈ، اس کو نا آپ سبسکرائب تو وہ جوائن تو کر لیں. اللہ کیا کر رہی تھی، کیا ہی کر دیا میں نے. اس میری پیاری بہنا کو آپ جوائن تو کر لیں پلیز پلیز. وہ نا محرم میں آپ کو ڈبل ثواب ملے گا، سچ بتا رہی ہوں میں آپ کو. جتنی نیکی کریں گے اتنا ثواب ملے گا. اب بہن کو خوش کریں گے تو ثواب تو ملے گا نا. آپ جلدی جلدی ان کو جوائن کر لینا. کامران بھائی آپ کو بول رہی ہوں. سسٹر شام کو میں نے نا 2-3 آپ کو سبسکرائبر بھیجے تھے، ملے تھے؟ بتا دیں مجھے. ان کو ریٹرن دینا ہے آپ نے. ایک زارا سسٹر تھی اور ایک ریاض بلوچ بھائی تھے. ہاں یہ عبداللہ بھائی آپ نے کیا لکھا ہے؟ مجھے یہ والی لینگویج نہیں آتی. حسین کی کیا شان ہے یا حسین. ہاں بالکل بالکل. عبداللہ بھائی مجھے یہ والی لینگویج نہیں آتی. آپ اردو لکھیں یا پھر انگلش لکھیں. جی جی آپ ہی ضرور، جو حکم آپ. ابھی میں تابے دار اپنی نکمی سسٹر کے. ہائے بھائی ایسے نہ بولا کریں، مجھے اچھا نہیں لگتا نا. میں ایک اسٹوڈینٹ ہوں. اچھا ماشاء اللہ. کس کو کروں جوائن؟ یہ جو آپ ہی میں آپ کو نیلا نیلا دیتی ہوں، یہ جن کو میں نے پن کیا ہوا ہے نا ان کو کر دیں. بھائی ہمارا کیا جاتا ہے، بیچاروں کی مدد ہو جاتی ہے نا، اس وجہ سے اچھا لگتا ہے. مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے لوگوں کی مدد کرنا. ٹھیک ہے آپ ان کو جوائن کر لیں. آپ کو میں نے نیلا نیلا دے دیا ہے. یہ کرافٹی وارڈ سسٹر ہیں، ان کو جوائن کر لیں. ٹھیک ہے. اور بتائیں بھائی کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں عبداللہ بھائی؟ آپ بتائیں ذرا. یہ رہا مشکل نہیں. السلام علیکم سسٹر، ویلکم بیک سسٹر. جاتے ہوئے سوچا آپ کو اس آئی ڈی سے جوائن کر دوں. گیو ڈن. ہو ماشاء اللہ کتنا اچھا بھائی ہے میرا. ہے اللہ جی مجھے شرم آ رہی ہے.
लाइक डन, सबको अगेन वेलकम। अच्छा अच्छा भाई, बात सुनते जाएं। हसन भाई बात तो सुनते जाएं। ये ना क्रेफ्टी वार्ड सिस्टर को भी ज्वाइन कर लें, ये बड़ी अच्छी बहन है हम सबकी। ये बेचारी अभी आई थी, इनको सब्सक्राइबर की नीड है ना, तो आप इनको भी ज्वाइन कर लें, ये भी आपकी मेरी तरह बहन है। लाइव में सब लोग निकम्मे हैं नहीं, मेरे भाई के अलावा। ठीक है भैया, जिनको पिन किया हुआ, एक मिनट आपको नीला नीला देती हूँ, आप इनको ज्वाइन कर लें। ठीक है। क्या होता है, हम एक दूसरे की हेल्प कर लेते हैं, अच्छा लगता है। मैं अभी यहाँ सबको बोल रही थी, बेचारी आई थी अभी, हर वक्त आती है ना मेरी लाइव में, इनको सब्सक्राइबर चाहिए होते हैं। साथ साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी बहना को ज्वाइन कर ले, ठीक है प्यारे भैया। और बताएं, कहाँ गए अब्दुल्ला भाई? अब्दुल्ला भाई आप कहाँ गए हो? क्रेफ्टी वार्ड बहना आप भी चली गई हो? वैसे मैं सोच रही हूँ ना, अभी लाइव एंड करती हूँ, फिर कल को इंशाल्लाह। सिस्टर मैं सबको सपोर्ट करता हूँ हमेशा, इसलिए तो मैंने आपको बोला ना, आप इतने अच्छे हैं। करती आप ही गिफ्ट देने, उसको बोलो मुझे रिटर्न ना करे, मेरा कोई चैनल नहीं है। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। सिग्मा डेस्ट, हेलो हेलो, हाउ यू सिग्मा डेस्ट? डेयर, मेरा लाइव में आने का टाइम बताओ प्लीज़ ऑल फ्रेंड। मतलब आप लाइव आना चाहते हो, किस टाइम आओ? मैं तो कहती हूँ दिन के 12 बजे आए, क्योंकि वो टाइम बहुत अच्छा होता है लाइव के लिए। हेलो हेलो मैट, हेलो मैट, हेलो सिग्मा डेस्ट, हाउ आर यू? आई एम मुस्लिम, फाइन, ओ माशाल्लाह, आई एम आल्सो अ मुस्लिम। यूनिवर्सिटी में ओ सिग्मा, where are you laughing? Kindly like this live stream and also subscribe my channel. क्लेरिफाई सिस्टर गिफ्ट डन, ओके भैया, बहुत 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 शुक्रिया। ओके, यस यस, हियर ऑल मुस्लिम्स अल्हम्दुलिल्लाह। यू आर फेमस? नो नो नो, अभी तो नो आई एम नॉट फेमस, बट वन डे इंशाल्लाह आई विल बी फेमस, इंशाल्लाह। रिप्लाई मी सिग्मा डेस्ट, आई विल रिप्लाई यू, कर तो रही हूँ आपको रिप्लाई, कितना करूँ और। बलियो ले लो आप ही, फिर बोलो किसी को ज्वाइन करो, कर दो कामरान भाई, सवाब का काम है। भाई एक तो मुझे अपने भाइयों की फिक्र है, आप किसी की मदद करेंगे ना, सीधा जन्नत में जाएंगे इंशाल्लाह, आपकी फ्लाइट सीधा जन्नत में जाएंगे। रिप्लाई मी, यू आर फेमस? नो नो आई एम नॉट फेमस भाई, सिग्मा डेस्ट आई विल रिप्लाई यू। ओके सिस्टर, अल्लाह हाफिज, टेक केयर। जी भैया अल्लाह हाफिज। यू आर फेमस? नो आई एम नॉट फेमस भाई, सिग्मा डेस्ट भाई, आई एम नॉट फेमस। तो फिर मैं सुबह लाइव करूं, बताओ मेरी प्यारी होस्ट निकमी। जी भैया, आप ना करीबन 12 बजे के करीब लाइव करें, उस टाइम मैंने बहुत दिन लाइव किए ना, लाइव में अंग्रेज भी आ जाते हैं। ही नो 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 नो, क्या मतलब? जी जी, आप ही एम जोकिंग, प्लीज डोंट माइंड। भाई मुझे पता था आप, हम लोग मजाक करते रहते हैं, अगर किसी को ज्वाइन करना है तो मैं हाजिर हूँ। नहीं नहीं भाई, अभी नहीं करना ज्वाइन, बाद में इंशाल्लाह, फिर बाद में करेंगे भैया। निकम्मी नेम, वाई? इट्स माई नेम, निकम्मी मीन लेजी। हाँ आई थिंक लेजी, बट आई डोंट नो इट्स मीनिंग इन इंग्लिश। 12 बजे पक्का? जी भाई 12 बजे कर ले। निकम्मी, वाई? नथिंग नथिंग। आपका नेम क्या है? माई नेम इज़ निकम्मी। ओके सिस्टर, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, फी अमान अल्लाह। जी जी भाई, जज़ाकल्लाह, आने का टाइम देने का, सारी चीज़ों का बहुत बहुत शुक्रिया। ओके रियल नेम, नो आई डिडंट शो माय रियल नेम, बिकॉज आई शो माय रियल नेम आफ्टर 1K सब्सक्राइबर। नो नो नो, इंग्लिश तो समझे मुझे ना, आई स्पीक इंग्लिश समथिंग समथिंग, बट आई अंडरस्टैंड वो भी समथिंग समथिंग। ओके, यस यस, निकम्मी है नेम, जी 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 जी, निकम्मी है नेम वो, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, माय नेम इज़ निकम्मी। अब्दुल्ला भाई एट सेगमा डेस्ट भाई, आप प्लीज़ दोनों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, लाइव ज़्यादा आया करो, इतना तो ज़्यादा आती हूँ, और कितना ज़्यादा हूँ भाई। असल में कॉलेज भी जाना होता है, स्टूडेंट होना, पढ़ना भी होता है। हम गरीबों की लाइफ में सब दोस्तों को वेलकम, बिल्कुल बिल्कुल, सबको दो वेलकम। रियाज भाई इंशाल्लाह मैं 12 बजे आपकी लाइव में आने की कोशिश करूँगी, अगर लाइट हुई तो। यहाँ 12 बजे के टाइम लाइट नहीं होती सच में, इसलिए मैं सोच चाहती थी कि मैं आऊँ, मतलब नहीं, फेस
No, just hand. Can you see my hand? It's my hand. I reveal my face after 1K. Reveal. No, no. It's not time to reveal my face. I reveal my face after 1K, okay? Understand? Sigma Dash brother. फेस शो नहीं करती मैं पहली बार आया हूँ आपकी लाइव स्ट्रीम में। जी जी, आपका बहुत बहुत वेलकम। दिल से, जिगर से, गुर्दे से, फेफड़े से, मैदे से, खोपड़ी से भी वेलकम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला भाई, आप आए, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। हम तो आपके ताबेदार हैं, हम तो आपके वो हैं, वो समझ आए। फेस शो प्लीज़ प्लीज़। ओके ओके ओके। नो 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 नो, पहले 1K करवाएं फिर फेस शो होगा। आपके हाथ मोटे कहाँ मोटे हैं भाई? किसने कहा मोटे हैं? इतने पतले तो हैं, देख लें खुद। अब ये मोटे वाले हाथ तो नहीं है। ये कैमरा करीब है ना? फेस शो नो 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 नो, पहले 1K करवा दे फिर फेस शो करेगी आपकी बहना। सिग्मा टेस्ट भाई, पहले 1K। अब्दुल्ला भाई, ये जो लैंग्वेज लिखी है ना, ये मुझे नहीं आती, बट हंसे जा रहे हैं, मैं भी हंस लेती हूँ भाई के साथ। फेस शो योर, नो नो नो, दिस इज नॉट परफेक्ट टाइम टू शो माई फेस, ओके अंडरस्टैंड? फेस शो नहीं भाई, जब कह रही हूँ नहीं करना नहीं करना नहीं करना, जब बोल रही हूँ नहीं करना मतलब नहीं करना ना। नो नो नो। जुबैर 2.0, कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक है, एंड आप सुनाएं? क्या लिखे जा रहे हैं? माशाल्लाह सिग्मा डस्ट भाई, आपकी लिखाई तो बड़ी अच्छी, आप इतना अच्छा कैसे लिख लेते हैं? किसी को भी थप्पड़ मारा है आपने? किसी को कभी थप्पड़ बिल्कुल नहीं। इतनी खूबसूरत हाथों से कौन थप्पड़ मारता है? चैनल ट्रांसलेशन अच्छा मुझे नहीं आती। गुड, आप बहुत अच्छा मजाक करती हैं। हाय अल्लाह, कितना अच्छा मजाक करती हूँ। मैंने कभी मजाक किया ही नहीं, इतनी सीरियस लेते हो। हाय अल्लाह सिग्मा डस्ट भाई, आपने क्या लिखा है? जे जे जो UGY जो HD, अल्लाह कितना अच्छा लिखते हैं आप, मुझे तो पढ़ना यू कितना अच्छा लिखते हैं सिग्मा डस्ट भाई। मैं कुर्बान जाऊँ, सदके जाऊँ अपने भाई के। UIOJHO, बस जो भी लिखा है बड़ा अच्छा लिखा है भाई। मम्मी बाबा ये कितना अच्छा लिखते हैं मेरे भाई, मैं सदके जाऊँ चिंस भाई, इतना अच्छा अच्छा ना लिखे हम। चना, ये चना करने के करके लिखते हैं, ये चना लिखते हैं जी। ट्रांसलेट वो की बात है वाह क्या बात है। हाँ ना भाई, देखे कितना अच्छा मेरे भाई लिखते हैं। मैं पढ़ भी लेती हूँ। ट्रांसलेट क्यों, मैं खुद ट्रांसलेटर हूँ, मुझे क्या ज़रूरत है। आवाज़ प्यारी है बहुत, बहुत बहुत शुक्रिया जुबैर। जुबैर भाई, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, मुझे ना भी आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप थोड़ा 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 कुछ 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 समझा करें ना। अभी मेरे चैनल को सब लोग सब्सक्राइब करते जाएं, है ठीक है? आ गई ना समझ प्यारी बहना की, अब करते जाएं। चूचा चूचा बाय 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 बाय। कर दिया सब्सक्राइब, शुक्रिया जुबैर भाई, बहुत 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 से ज़्यादा शुक्रिया। नो नॉट चैन इस जबान, ओ अच्छा ये चैनल की जबान नहीं है, जबान की ओए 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 ओए, ये जबान जापान की जबान है, मुझे नहीं पता। हेलो मेट, आई मीट, क्या मतलब भाई? नो नो, आप सबसे प्यारी हो, शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया। फेस शो योर, नो इट इज़ नॉट परफेक्ट टाइम टू शो माई फेस बिकॉज आई रिवील माई फेस आफ्टर 1K, प्लीज़। फेस मास्क, फेस जो नहीं भाई, कह रही हूँ ना अभी नहीं करती, 1K करवा दे आप लोग फिर करूँगी ना। शो योर फेस, नो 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 नो, फेस अच्छा नहीं है सही नहीं अस्तगफिरुल्लाह, अच्छा है लेकिन हम मुस्लिम है ना, आऊँगी तो फिर पर्दे में आऊँगी ना, ऐसे तो नहीं आऊँगी ना। फेस मास्क वार, ओके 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 भाई, बाद में आऊँगी ना, अभी तो मैं रेडी भी नहीं हूँ, देखे तो बाद में आऊँगी ना अबाया पहन के। फेस मत भी दिखाओ, लेकिन आपकी आवाज़ से हम फैन हो गए। हाय क्या ही बात की, आपको मैं पोइट्री सुनाऊँ? ओके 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 ओके, हाँ यही तो बोले जा रही हूँ, आपको पोइट्री सुनाती हूँ। मानती हूँ तुझे इश्क नहीं है मुझसे, मगर इस वहम से अब कौन निकाले मुझको। सिर की खाई हुई कसमों से मुकरने वाले, तू तो देता था हदीसों के हवाले मुझको।
جاپان میں یہ لکھا ہے آپ نے مجھے ساتھ دیا اچھا مجھے کیا پتا. استغفر اللہ زبیر بھائی کیا بات کر رہے ہیں. آپ کو میں وہ دے دوں وہ اللہ ہو کر دوں یہاں سے. انڈیا نو مطلب انڈیا نو ہاں میرا نو ہاں میرا نو سمجھ تو کچھ نہیں آ رہی پھر بھی ہاں. ڈرو مانو ڈر مانو تھوڑا کم بولا کرو پلیز. اللہ جی کیا کروں. انڈین ٹیسٹر او اچھا انڈین پتہ نہیں وہ کیا ہوتا ہے. استغفر اللہ بھائی شرم کریں. شکیل اسلام السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی کیا حال ہے. ہاں وہ عبداللہ بھائی کیوں سے جا رہے ہیں. زبیر بکواس بند کر دے نا. ہاں ہاں یہی تو کہہ رہی ہوں زبیر بھائی کو. ابھی ان کا کوئی اور کمنٹ آتا ہے تو ان کو میں اللہ ہو کرنے والی ہوں. الحمد للہ ماشاء اللہ. شکیل اسلام آپ پہلی دفعہ میرے چینل پہ آئے یا ایک آدھ دفعہ شاید میں نے یہ نام پڑھا ہے. زبیر بکواس بند کرتے ہیں. بالکل بالکل آپ کیسی ہیں. میں بالکل بہت بہت ٹھیک ہوں. دیکھیے جب میرے اتنے اچھے بھائی میرے ساتھ ہیں تو مجھے کسی سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے نا. ایک ریاض بھائی اتنے اچھے ہیں. زگما ڈسٹ بھائی اتنے اچھے ہیں. ایک منٹ یہ سگما ڈسٹ بھائی اردو لکھ رہے ہیں. سگما ڈسٹ بھائی ابھی سے آپ نے مجھے الو بنایا تو میں سمجھ رہی تھی کوئی انگریز آیا انگریزی بولوں انگریزی ماروں. جو مجھے آدھی انگریزی آتی تھی میں وہ اتنی دیر سے مارے جا رہی تھی. زبیر بکواس بند کر دے ہے میں ماروں گا. ہاں بالکل بہت زبیر کے بولو. زبیر کو بولو ہاں سگما ڈسٹ پاکستان. اور بھائی پہلے نہیں بتا سکتے تھے. زبیر بھائی پلیز خدا کے لیے مانو کو تنگ نہ کرو. ہاں ہاں جی جی بالکل. پاکستان زندہ باد. جی تو میں کہہ رہی تھی پاکستان زندہ باد لیکن پہلے بتا دیتے نا پاکستان کے. ایک تو ایسا نام رکھا ہے انگریز لگ رہے. آپ کہاں سے ہو. میں نا پاکستان سے ہوں. ہم سب پاکستانی ہیں الحمد للہ. اللہ کا بہت بہت شکریہ. زارا سسٹر السلام علیکم. زارا سسٹر یہ میرے سگما بھائی آئے. یہ نا مجھے تنگ کیے جا رہے ہیں. انگریزی بولے جا رہے تھے میں سمجھی انگریز ہے. قسم سے اللہ قسم میں سچ میں انگریز سمجھی. زبیر بکواس بند کر دیں. زبیر کی بکواس بند ہو گئی ہے بھائی. زبیر کی بکواس بند ہو گئی ہے بھائی. زبیر بھائی زبیر اوکے. ہاں آپ سب لوگوں کو میں اپنی پیاری سی بہنا کا تعارف کروا دوں. یہ میری زہرا بہن آئی ہیں. یہ رشتے کرواتی ہیں. آپ لوگوں کو شادی کرنی ہے تو بتا دیں. یہ آپ کے لیے ایک اچھی سی لڑکی ڈھونڈ کے دیں گی. زارا سسٹر بولو نا اپنا ڈائلاگ. میں انڈیا سے ہوں. اچھا ماشاء اللہ. ہم سب کی رسپیکٹ کرتے ہیں بھائی. یہ تو نہیں ہے کہ صرف پاکستانی آ سکتے ہیں. ہم سب بہن بھائی ہیں نا. اللہ ماشاء اللہ اینڈ ہاں بالکل بالکل. اللہ جی میں آپ کو آج کے بعد مانا بولوں گا ڈیئر سسٹر. او اللہ جی میں کوئی بلی نہیں ہوں مجھے مانا بولو گے. آل لینگویج او ماشاء اللہ. اللہ جی مجھے صرف ایک کیوں آتی ہے. زبیر کچھ بولو کیوں بولے. آل لینگویج ہاں میرے پاس بھی جو میں ٹھیک کرتی ہوں انگریز کا دماغ. یہ سگما ڈسٹ بھائی ہے نا ان کو آل لینگویج آتی ہے. شو مار رہے ہیں اپنی بہنوں کے سامنے. بھائی بہنوں کے سامنے بڑا کوئی زبیر بکواس ان کی بکواس بند ہو گئی ہے بھائی. آپ ان بیچارے کو چھوڑ دیں اب. میں یہ سگما ڈسٹ بھائی ہیں ان کو ذرا سیدھا کر دیں میں مروں گا. یس بھائی. ہاں نا بھائی. بھائی کرنی ہے آپ نے شادی بتا دیں زارا سسٹر کو. یس نوٹ کیا مطلب. نوٹ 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 بھائی آپ نے شادی نہیں کرنی. 2 لاکھ لیتی ہے رشتے کروانے کا. زبیر مجھے بات بری لگی. ہاں بالکل بالکل. نو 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 عبداللہ بھائی آپ کو کرنی ہے شادی. جی بھاگ گیا. ہاں ہاں بالکل بالکل بھاگ گیا وہ ماشاء اللہ سے. جہاں اتنے اچھے بھائی ہوں ان کو کون ٹکنے دے گا یہاں پہ. اچھا بات سنیں نا میری بیچاری بہن کا تھوڑا کاروبار چلوا دے. آواز بہت اچھی ہے آپ کی سسٹر. بہت بہت شکریہ. زبیر یوٹیوب بکواس بند کرتے ہیں. ہاں ہاں بالکل بالکل. سگما ڈگما چگما ٹگما یہ میری بہن کے کام ہے. کالا بندر سگما بھائی دیکھ لے. السلام علیکم سید ایاز بھائی آپ گئے بھی چلے بھی آ بھی گئے ماشاء اللہ. نو تھینکس یو. اوکے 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 عبداللہ بھائی. زبیر کا چینل ہے. مجھے کیا پتا وہ کون سا روز آتا ہے میری لائف میں. اوکے بیگن کی شکل بھائی آپ کو کیا کہہ رہی ہے دیکھے تو. ہیلو
یہ زارا کون ہے؟ یہ زارا میری پیاری میرے توے کے منہ والا زبیر بکواس کر دی آپ جی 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 بھائی سگما ڈیش بھائی آپ کو بولے جا رہی ہے زیادہ آیا کرو بھائی لائیو جی جی زیادہ آتی ہوں زبیر بھائی سگما بھائی آپ زارا بھائی زارا سیچو کی بات ہے تو سنیں میں کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے لائیو زیادہ آیا کرو جی جی زبیر کدھر گیا ہے سامنے تو آیا آئی نہیں آتا وہ سامنے یہ بہت الٹا سیدھا نیم لے رہی ہے سب کے میری پیاری بہن ہے ایسے تو نہ بولے آپ لوگ شادی نہیں کرتے اس بیچاری کا کاروبار نہیں چل رہا پھر وہ اس کو تو غصہ چڑھنا ہے نا سگما کی داڑو کتنو میں نہیں ڈرتا زبیر بکواس بند کر دے زبیر ہے کہاں یہ زبیر نہیں ہے یہ زارا میری پیاری بہنا ہے پتہ نہیں کیا ہو گیا زبیر بھائی صاحب کے دماغ پہ سوال ہو گیا سگما کان کے منہ والا ساری میرے بیچارے سگما بھائی پہ شروع ہو جاؤ میری لینگویج گندی کرو لائے گا مطلب نہیں استغفراللہ اوکے بائے میں تھوڑی دیر بعد ملتا ہوں اوکے عبداللہ بھائی اللہ حافظ تو میری بیچاری بہن کا کاروبار نہیں چل رہا کوئی شادی کر لو ظالمو اس کا رشتے کروانے کا کاروبار ہے رکمین بکواس کر دے میں ماروں گا گھر آؤ وہ بند کر چکا ہے سگما بھائی کب سے آپ سن ہی نہیں رہے میں کوئی غلط بات بتانے نہیں کرتا ہاں بالکل عبداللہ بھائی آپ بہت اچھے آنے کا ٹائم دینے کا جوائن کرنے کا ساری چیزوں کا بہت شکریہ اوکے نو کیوں بھائیا سگما کان پکڑو آج بس پھر ہم خاموش ہوں گے جی ابرار بھائی میری کر دو یہ دیکھو ہاں سارا سسٹر آؤ بھاگتی آؤ بھائی شادی کروا رہے ہیں سعید بھائی نے کچھ بولا بھی اور ڈیلیٹ بھی کر دیا پڑھائی نہیں اسرائیل دیدی آپ وہی ہو جو عید کے کپڑوں کو رات میں ہی پہن کر سو گئی تھی ہاں تو استغفراللہ میں وہ والی نہیں ہوں میں اپنے کپڑے ساتھ رکھ کے ہی سوئی تھی کوئی اٹھا کے نہ لے جائے اسرائیل اللہ بھائی گالیاں تو نہ دے اوکے سی یو ٹمارو اوکے بھائی سگما بھائی گالیاں تو نہ دے مجھے آپ کو اللہ وہ کرنا پڑے گا ادھر کوئی گالیاں دیتے رہے اسرائیل از نو کنٹری جی آپ گالیاں نہ دیں بہن کی لائن میں ٹھیک ہے گالیاں نہیں دیتے اچھی بات نہیں ہے ورنہ مجھے آپ کو اللہ ہو کرنا پڑے گا ٹھیک ہے سمجھ گئے اسرائیل اوکے ہاں گالیاں نہیں دیتے ٹھیک ہے اوکے ہاں باقی سارے کدھر گئے ہیں جو چار کی واچنگ شو ہو رہی ہے لاک ڈاؤن اتنی دیر بعد ابرار بھائی دیکھے تو اسرائیل ڈیڈ بالکل اسرائیل ڈیڈ وی آلویز اسٹینڈ وتھ فلسطین انشاءاللہ اسرائیل نو کنٹری نیم بالکل اسرائیل نام کی کوئی کنٹری ہی نہیں ہے ہم لوگ نہیں مانتے اچھا نا میں ابھی نا لائیو فلسطین زندہ باد بالکل فلسطین زندہ باد اچھا ایسا کرتی ہوں ابھی نا میں لائیو آف کرنے لگی ہوں پھر صبح ملیں گے میری کالج کی چھٹی ہے تو صبح میں دن کو کسی ٹائم بھی آ جاؤں گی فلسطین زندہ باد بالکل فلسطین زندہ باد ٹھیک ہے تھوڑا آرام سے بولیں تھوڑا آرام سے بول رہی ہوں بھائی میں نا ابھی جا رہی ہوں صبح کالج کی چھٹی ہے تو دن میں کسی ٹائم پہ صبح آ جاؤں گی اٹھ کے اسرائیل ڈیڈ بالکل اسرائیل ڈیڈ اسرائیل نو کنٹری نیم ہاں اسرائیل نو کنٹری نیم بھائی میں مان گئی اچھا اب اللہ حافظ تو بول دے اپنی بہنوں کو بڑے پیار سے اپنی بہنوں کو سب اللہ حافظ بولے 3 کی واچنگ شو ہو رہی ہے مجھے پتہ ہے جلدی اللہ حافظ بولے اپنی بہن کو عبداللہ بھائی 2 لاکھ دیتے جاؤ عبداللہ بھائی تو پہلے ہی چلے گئے یہ وہ والی ہے جس نے کپڑے گھر پہ آنے کے انتظار میں ہوتی ہے کہ پکچر بنا لوں امی پکچر نہیں ولاگ بنا لوں امی جی میرے ویورز انتظار کر رہے ہوں گے کہہ رہی تھی انتقال کر رہے ہوں گے ابرار ملک بھائی جی جوائن کرنے کا اچھا نا اپنی بہنوں کو سارے اجازت تو دیں آپ کی بہنوں نے جانا ہے نا ہیلو سگما ڈیش بھائی جی ایسے نہیں
اپنی بہنا پہ آج اتنی سیریس ہو کے بیٹھی ہے, بالکل ہنسنا نہیں ہے. اچھا نا اپنی بہنا کو اللہ حافظ تو بولے, اتنی تیز بولتی ہو جیسے ہمارے انڈیا میں چینی ایکسپریس چلتی ہے. اللہ زبیر میں کلاس بند کرتے, زبیر نہیں ہے بھائی. اوکے ہیلو نکمی اے جی 95 بھائی آ گئے. ہیلو نکمی جی جی بھائی بھائی. بھائی میں جا رہی ہوں, آپ آ رہے ہیں. ابرار آپ نے دینے 2 لاکھ. ابرار بھائی زارا بھائی شادی کرواتی ہے, رشتے کرواتی ہے, 2 لاکھ رہتی ہے لڑکی پسند کرنے کا. آپ نے دینے ہیں تو بتا دیں, آپ کے لیے لڑکی پسند کر لے گی. آج کل ولاگ کیوں نہیں دے رہی بھائی؟ انشاءاللہ کل کو ولاگ آئے گا, کیونکہ کالج جاتی ہوں, پھر گرمی ہوتی ہے, پھر لائم کرنی ہوتی ہے. اوکے نہیں کمی ولاگر, اوکے اوکے اللہ حافظ. یہ ابرار بھائی 2 لاکھ تو دیتے جائیں, میری بیچاری سسٹر کو رات ساری نیند نہیں آنی, کہے گی بہن لائیو اینڈ کر گئی میرے 2 لاکھ کھا گئی. ابرار بھائی بتا دے شادی کرنی ہے تو پھر زارا سسٹر کو آس رکھے. سسٹرز کون گالی دے رہا ہے؟ سگما بندر کوئی نہیں. سسٹر ابرار کے 1 لاکھ میں دوں گا. کینیڈا کی لڑکی چاہیے. ہاں جی خواب تو دیکھو بھائی کہ پاکستانی ملتی نہیں, کینیڈا کی چاہیے. بائے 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 سسٹر, یہ نا ہم سے اونچے کی بات ہے. ان کو پاکستانی کسی نے نہیں دینی, ہم لوگ ملتے ترلے کر کے لے آتے کوئی لڑکی, لیکن پھر بھی ان کے تو خواب بھی بڑے بڑے ہیں, بیچارے کوارے مریں گے. مجھے ایسے لگتا ہے اللہ نہ کرے کہ میرے بھائی کوارے بڑے. بہت خطرناک دکھ رہی ہے ذرا. ناٹ کنٹری نیم, بالکل بالکل. اسرائیل ناٹ کنٹری نیم, نتھنگ کنٹری, بالکل بالکل. پاکستان سو بیوٹیفل, بالکل بالکل. پاکستان بہت اچھا ہے, پاکستانی بہت ہے. نہیں بھائی آپ کو نہیں مل رہی ابرار بھائی. ناٹ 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 ناٹ. اچھا ٹھیک ہے نا, اب اپنی بہن کو اللہ حافظ تو بولے نا. یس اب سارے پیار سے اللہ حافظ بولو. چھوڑو یہ شادی شادی, کوئی اور بات کریں. آپ کی بہنا جا رہی ہے, کوئی اور بات کل کر لیں گے نا. پاکستان زندہ باد کر, ہاں ہاں پاکستان زندہ باد, بالکل. اور اپنی بہنوں کو اللہ حافظ تو بول دیں. پاکستان زندہ باد, بالکل بالکل بھائی, پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ سید بھائی, اللہ حافظ. سگما ٹیسٹ بھائی اللہ حافظ, زارا سسٹر اللہ حافظ. مجھے سب کا پتہ ہے, سارے اللہ حافظ بولو اپنی بہنوں کو بڑے پیار سے. پھر آپ کی بہنا جائے گی نا. انڈیا ناٹ کنٹری, اوکے اللہ حافظ بولو نا. کب سے کہہ رہی ہوں اللہ حافظ بولے. ابرار تو آج سو جا شادی کو یاد کر کے. بائے بائے. سگما ڈسٹ کی طرف سے بائے, ریاض بھائی کی طرف سے بائے. اللہ بلیس یو. جی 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 دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ابھی کے لیے میں جا رہی ہوں, پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی لائیو میں. ابھی کے لیے اللہ حافظ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ سب کو لمبی زندگی دے, میں لائیو اسٹریم میں آنے کی توفیق دے. آمین آمین ثم آمین. ہائے